बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो में कुवैत की मशहूर सिंगर के साथ पेश आने वाला जिन्नात से मुताल्लिक एक पुरअसरार और सच्चा वाक़या। 1997 में कुवैत में एक बड़ी ही मशहूर और मारूफ सिंगर थी, नूरा अल्तका, कि जिन्होंने एक बैंड बनाया था। ये बैंड ख़वातीन पर मुश्तमिल था और उस ज़माने में ये बैंड उरूज पर था। इनको शादियों में इनवाइट किया जाता था कि आएँ और हमारे शादी के इवेंट को अपनी खूबसूरत आवाज़ और मौसीकी से चार चांद लगाएं। इसी तरह 1997 में एक रोज़ रात 11 बजे के लगभग नूरा को एक कॉल मौसूल हुई। जब उसने फ़ोन उठाया तो दूसरी जानिब एक खातून थी। वो खातून इनसे मोहब्बत का इजहार करने लगी और बताने लगी कि उनकी बेटी नूरा की बहुत बड़ी फ़ैन है और जुमेरात के रोज़ इनकी बेटी की शादी है और वो चाहती हैं कि नूरा वहाँ पर अपने बैंड के साथ परफॉर्म करें। पहले तो नूरा ने इनकार कर दिया, लेकिन नूरा इस वक्त शोहरत की बुलंदियों पर होती थी। इसका स्केड्यूल बहुत ही ज़्यादा सख्त होता था। इसके पास वक्त नहीं होता था कि वो शादी में जाकर परफॉर्म करे, लेकिन दूसरी जानिब से खातून इसको डबल मुआवजे की ऑफ़र करने लगी, जिस पर नूरा कुछ लम्हे सोचने के बाद कहने लगी कि ठीक है, मैं आपकी बेटी की शादी पर ज़रूर आ जाऊंगी। वक्त और तारीख मुकर्रर की गई। जुमेरात को 9 बजे के करीब इनका पूरा बैंड एक गाड़ी में सवार होकर निकल गया और उस घर पर जा पहुंचा जिसका पता नूरा को फ़ोन पर बताया जा चुका था। जब नूरा अपने बैंड के साथ मुकर्ररा जगह पर पहुंची तो उनकी आंखों ने जो देखा वो दंग रह गए। उन्होंने इससे पहले ऐसी शादी नहीं देखी थी। जिस तरह की वहाँ पर लाइटिंग थी, डेकोरेशन थी, वहाँ पर इंतज़ाम किया गया था, वो आम लोगों की शादी पर नहीं देखा गया था। शादी में शिरकत करने वाले लोगों ने, जिनमें ख़वातीन हजरात, बच्चे वगैरह शामिल थे, ऐसे लिबास पहने हुए थे जो नूरा और इसके बैंड ने पहले कभी नहीं देखे थे। नूरा और इसके बैंड को एक कमरे में मुंतकिल कर दिया गया क्योंकि इनको लिबास तब्दील करना होता था, तैयारी करनी होती थी परफॉर्म करने के लिए। और जब वो तैयार हुई तो उनसे मिलने कुछ औरतें कमरे में आईं। नूरा के ग्रुप में मौजूद ख़वातीन ने ये नोटिस किया कि इन औरतों के चेहरे कुछ पीले पीले से हैं, कद भी आम औरतों से काफ़ी लंबे हैं, इनकी स्किन भी थोड़ी खुरदुरी सी थी। और जिस वक्त वो कमरे में दाखिल हुई तो कमरे का दर्जे हरारत कुछ बढ़ सा गया। अब टीम की एक मेंबर नूरा की तवज्जो इस जानिब मबजूल करवाने लगी और कहने लगी कि नूरा, क्या आपने ऐसा महसूस नहीं किया कि इन ख़वातीन के अंदर आने से कमरे का दर्जे हरारत बढ़ गया है और ये कि इनकी वज़ह क़ता भी कुछ आम लोगों जैसी नहीं लग रही। नूरा कहने लगी कि हाँ, ऐसा मैंने भी महसूस किया है, लेकिन कोई बात नहीं, तुम लोग अपनी परफॉर्मेंस के लिए तैयार हो जाओ। जब वो परफॉर्मेंस के लिए तैयार होकर बाहर निकली तो क्या देखती है, सब लोग वहाँ पर मौजूद हैं। थोड़ा वक्त गुजरने के साथ साथ लोगों का वहाँ रश बढ़ता जा रहा था। उन्होंने परफॉर्मेंस शुरू की। लोग इनकी परफॉर्मेंस को इतना एंजॉय करने लगे कि वो अपनी सीट से उठकर रक्स करने लगे। तालियों की गूंज और लोगों का शोर बढ़ने लगा। लोगों की तादाद भी बढ़ रही थी। जिस वक्त वो लोग रक्स कर रहे थे तो नूरा उसके बैंड ने नोट किया कि इनके पाँव की साख्त इंसानी साख्त जैसी नहीं थी, बल्कि इनके पाँव की साख्त बकरियों के खुरों जैसी थी। ये सब कुछ देखकर बैंड की एक लड़की तो बेहोश हो गई। तमाम लोग भाग भाग के इसके पास आए। नूरा से पूछने लगे कि इसको क्या हुआ है। नूरा ने उस वक्त तहम्मुल और दिलेरी से काम लिया। उन्हें कहने लगी कि हमारे पास काम का लोड बहुत ज़्यादा है, लगता है ये थकावट की वजह से बेहोश हो गई है। नूरा और दीगर लड़कियां अंदर से बेहद खौफज़दा थीं। वो बहुत परेशान हो गईं। फिर उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि इनके कानों में मुसलसल कोई सरगोशी कर रहा है, जो इनसे कह रहा है कि तुम गाती चली जाओ, गाती चली जाओ, हमें तुम्हारी आवाज़ बहुत अच्छी लग रही है। फिर ये सरगोशियाँ शोर में तब्दील हो गईं और ये शोर बढ़ता चला गया। 12 बजे का वक्त होगा। लोगों की तादाद और ज़्यादा बढ़ गई। उन्हें नहीं मालूम कि इतने सारे लोग कहाँ से आ गए। एकदम इतना बड़ा मजमुआ लग गया कि वो सब के सब हैरान और परेशान हो गई। बहरहाल वो परफॉर्म करती रहीं
اور بہت تھکاوٹ اور خوف کے باوجود بھی انہیں مسلسل پرفارم کرنا پڑا۔ پھر ایک دم سے اذان کی آواز آئی۔ تقریباً صبح کے 4:30 بجے کا وقت ہوگا۔ نورا کے مطابق اس نے اپنی زندگی میں اتنی لمبی پرفارمنس کبھی کسی ایونٹ پر نہیں کی تھی۔ جیسے ہی اذان کی آواز آئی، ایک دم سے لائٹ چلی گئی۔ لائٹ جانے کے بعد ایک دم اندھیرا چھا گیا، ہاتھ کو ہاتھ سجھائی نہ دیتا تھا۔ لائٹ جانے کے ساتھ اس جگہ پر سناٹا چھا گیا۔ وہاں تو پہلے لوگوں کا اتنا شور تھا اور اب ایک دم خوف زدہ کرنے والا سناٹا چھا گیا۔ 5 منٹ نہیں گزرے ہوں گے کہ ایک دم سے لائٹ واپس آ گئی، لیکن اب بینڈ سامنے کیا دیکھتا ہے، وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ جی ہاں، وہ عالیشان گھر جہاں پر لوگوں کی کثیر تعداد تھی، بہت شاندار عالیشان شادی ہو رہی تھی، وہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ بینڈ کی خواتین کے سوا ان کو اور ان کے آس پاس کوئی دکھائی نہیں دیا۔ نورا اور اس کے بینڈ کی لڑکیاں خوف زدہ ہو کر چیخیں مارنے لگیں۔ دہشت کے عالم میں اپنا تمام ساز و سامان وہیں چھوڑ کر وہ باہر کی طرف بھاگی۔ تھوڑا سا آگے گئیں تو ان کو ایک بزرگ دکھائی دیے جو شاید نماز پڑھنے کے غرض سے مسجد میں جا رہے تھے۔ وہ ان تمام چیخو پکار کرتی خوفزدہ خواتین کو دیکھ کر رک گئے، ان کے پاس گئے اور ان سے پوچھنے لگے کہ آپ تمام خواتین یہاں اس وقت کیا کر رہی ہیں؟ اتنی خوفزدہ کیوں ہیں اور چیخو پکار مچاتی بھاگ کیوں رہی ہیں؟ تو نورا نے کہا کہ پیچھے جو گھر موجود ہے وہاں پر ایک شادی تھی، ہمارے بینڈ کو شادی میں پرفارم کرنے کی دعوت دی گئی تھی، ہم وہاں پر پرفارمنس کر رہے تھے۔ میں کویت کی بڑی مشہور سنگر ہوں، یہ میرا بینڈ ہے۔ اور پرفارمنس کے دوران اذان کی آواز پر ایک دم سے لائٹ چلی گئی اور سناٹا چھا گیا۔ جب لائٹ آئی تو سامنے کچھ بھی موجود نہیں تھا، ہم وہاں سے ڈر کر بھاگ گئے۔ ان کی بات سن کر بزرگ نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہنے لگے کہ وہ گھر، اس گھر میں آپ آئی تھی، پر یہ گھر تو نہ جانے کتنے سالوں سے ویران اور بیابان ہے، یہاں تو کوئی بھی نہیں رہتا۔ جب نورا اور بینڈ کی تمام خواتین نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ان کے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ وہاں پر ایک واقعی ویران اور بیابان گھر تھا، جہاں ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کئی سالوں سے اس میں کوئی نہیں رہتا، کیونکہ وہ کھنڈر نما بن چکا تھا۔ بہرحال جیسے تیسے کر کے وہ لوگ اپنے گھر پہنچے۔ اس کے بعد نورا نے پورے میڈیا کے لوگوں کو یہ واقعہ بتایا۔ لوگ اس کی بات کو من گھڑت کہانی قرار دینے لگے۔ کچھ لوگ کہتے تھے کہ شاید تم لوگوں کا کوئی وہم ہوگا، کچھ لوگ یہ کہنے لگے کہ نورا کا بینڈ چونکہ بہت زیادہ شہرت پا چکا تھا تو مزید مشہور ہونے کے لیے اس طرح کی کہانیاں وہ لوگوں کو سنا رہے ہیں۔ لیکن ایک ایسی بات میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں جس کے بعد آپ بھی سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ کیا واقعی نورا التقا کی جنات کی شادی میں شرکت ہوئی تھی اور ان کے بینڈ نے جہاں پرفارم کیا تھا وہاں جنات موجود تھے اور وہی جنات رقص کر رہے تھے۔ کانوں میں سنائی دینے والی سرگوشیاں انہیں جنات کی تھیں۔ خواتین، بچے اور حضرات اس دنیا کے انسانوں سے نہیں بلکہ جنات سے تعلق رکھتے تھے، کیونکہ نورا التقا نے اس پرفارمنس کے بعد اور اس واقعے کے بعد زندگی میں پھر کبھی پرفارمنس نہیں دی تھی۔ جی ہاں، 1997 جمعرات کو رات 9 بجے سے 4:30 بجے تک پرفارم کرنے کے بعد زندگی میں کبھی نورا نے کام نہیں کیا۔ اس نے ریٹائرمنٹ حاصل کر لی، یہی نہیں بلکہ اس کا پورا بینڈ ریٹائر ہو گیا اور اس کے بعد کبھی کسی نے گانا نہیں گایا۔ وقت گزرتا رہا اور پھر کافی عرصہ گزرنے کے بعد نورا بیمار ہو گئی اور 2016 میں بالآخر اس کا انتقال ہو گیا۔ نورا اور اس کے بینڈ کے ساتھ یہ واقعہ سچ مچ میں پیش آیا تھا، کیونکہ اگر شہرت حاصل کرنے کے لیے نورا اور اس کے بینڈ نے یہ کہانی بنائی ہوتی تو وہ بینڈ اس واقعے کے بعد بھی پرفارم کرتا رہتا۔ لیکن نورا اور ان تمام خواتین نے جنہوں نے جنات کی شادی میں شرکت کی اور پرفارم کیا تھا اور انہوں نے اس واقعے کے بعد گانا اور کسی بھی ایونٹ میں شرکت کرنا ہمیشہ کے لیے ترک کر دیا تھا۔ محترم ناظرین، آج کی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور کمنٹ کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں
تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک بآسانی پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔